गुड इवनिंग। यस्सु शिफा चैनल्स में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं, आपको वेलकम करते हैं, आपका स्वागत करते हैं। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ, जैसा कि खुदावंद के बेशकीमती स्मृति लहू में मैंने आप सबको छुपाया, सेफ और महफूज किया, सुरक्षा कवच किया, एरेंडोज किया, स्लीपी मोड किया और अपने खुदावंद यस्सु के ताकतवर और फुलादी हाथों में मैं हम सबको सौंपा इस अहद में कि कल हम खुदावंद की हज़ूरी में, उसकी शान अक़दस में हम इसी तरह उसकी हज़ूरी में हाज़िर होंगे और उसकी शान अक़दस में उसके पाक कलाम की ममूरी में बड़ी कसरत से ममूर होंगे और उसके बड़े कामों की बढ़ोतरी करेंगे और उसकी हमसराई में हम एक साथ अपने खुदावंद की हज़ूरी में अपने खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए उसके बड़े कामों का हम इसरार करते हुए, उसका इकरार करते हुए कि जो हमारे खुदावंद खुदा यस्सु नासरी, जो हमारा बुजुर्ग खुदावंद खुदा है, उसने जो हमारी जिंदगी में बड़े अद्भुत काम किए, बड़े हमारी जिंदगी में उसने चमत्कार किए, बड़े मौजे किए, जो हमारी जिंदगी में जो हमारे मान को बड़ा बढ़ाया, उन मौजों ने, उन खुदा के बड़े कामों ने। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हुए हम खुदावंद के मुबारक नाम को जलाल देते हैं कि खुदावंद के मुबारक नाम को हम इसी तरह जलाल देते रहे और हमारा खुदावंद इसी तरह हम अपने खुदावंद की हज़ूरी से अगर भागना भी चाहें तो हम भाग नहीं सकते, क्योंकि हमारे खुदावंद का शफ़क़तों और बरकतों, रहमतों और फज़लों वाला बड़ी ब्लेसिंग वाला हाथ हमारे ऊपर है और हम अपने खुदावंद की नज़रों में उसको बहुत अजीज है। हम अपने खुदावंद को बड़े प्यारे हैं। जो हमारा खुदावंद हम सबको ऐसी बड़ी ब्लेसिंग से ब्लेस किया, अपने प्यार और मोहब्बत से भरा, अपनी हिकमत से, अपनी कुव्वत से, अपने बड़े कामों से, अपने ब्लेसिंग से भरा, हमें जिंदा पाक कलाम से हमें बड़ी बरकत दी और जिंदा पाक कलाम को हमारी रूहानी ग़िज़ा बना दिया। हमारा खुदावंद जो बड़ा मेहरबान है और बड़ा गफूर रहीम है, उसने हमें इस जिंदा पाक कलाम की डाइट से हमें शेयर किया और ये खुदावंद का जिंदा पाक कलाम के बिना हमारी जिंदगी जो बिल्कुल बेजान और बिल्कुल बेनकारा की मानद हो जाती है। जैसा कि किसी
को कोई जानता ना हो या किसी को कोई पहचानता ना हो, इसी तरह के कोई किसी के लिए कुछ करे और उसको पता भी ना चले, इसी तरह के हम अपने खुदावंद के प्यार और मोहब्बत में इसी तरह बंधे रहे और इसी तरह हमारे खुदावंद यसु मसीह की रफ़ाकत और शराकत बड़ी कसरियत से हमारे साथ बनी रहे और हम उसकी दृष्टि से और हम उसकी हजूरी से दूर ना होने पाए और हम उसके साथ उसके बड़े कामों में बड़ी कसरत से बढ़ने पाए। वो हमें इसी तरह अपने प्यार और मोहब्बत में और अपने पाक कलाम में बड़ी कसरत से बढ़ाता रहे, जैसा कि मेरे अजीजों, मेरे बहन भाइयों, मेरी कलीसिया, मेरे बेटे बेटियों, मेरे बुजुर्गान, जैसा कि मैं अपनी ज़िंदगी के मुताल्लिक़ आपको बयान करता हूँ कि मेरी ज़िंदगी जो है ये मेरे यस्सु ने चेंज की। मेरी ज़िंदगी बिल्कुल नकारा और खटारा और बिल्कुल ऐसी ज़िंदगी हो गई थी कि मैं आपको बता भी नहीं सकता कि मैं अपने खुदावंद यस्सु नासरी से कोसों मील दूर था। मैंने कभी अपनी ज़िंदगी में ना सोचा था कि मैं पलट वापस अपने खुदावंद की हजूरी में आने पाऊंगा। मैं गुनाहों और पाप में इतना बढ़ चुका था कि पुलिस ने मुझ पे अपने बुरे साए, काले साए मुझ पे उंडला दिए और मैं उसके सायों में दबा रहा और उसकी तरीक़ी में चलता रहा। मुझको रोशनाइयों से दूर कर दिया पुलिस ने और मुझे मेरे खुदा से बहुत दूर कर दिया। तो मेरे अजीज़ों, मेरे बहन भाइयों, मेरी कलीसिया, मैं ये अपनी जिंदा और सच्ची गवाही बयान कर रहा हूँ, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि जैसा कि इस बड़े चमत्कार और इस बड़े मौज़े के बाद मैंने फैसला किया कि मैं अपने खुदावंद के साथ मैं प्रोमिस करता हूँ, मैं अपने खुदावंद के साथ आयत करता हूँ और मैं अपने खुदावंद के साथ वाचा बांधता हूँ। कुछ इस तरह से जिस तरह के इब्राहिम ने खुदावंद के साथ वाचा बांधी और वो पूरी ईमानदारी और पूरी सच्चाई और पूरी कुव्वत के साथ अपने खुदावंद के साथ चलता रहा और खुदावंद ने उसको सरफराज किया और उसका सरफराजी का रिजल्ट आज आपके सामने है। हम सब उसी इब्राहिम की औलाद है जो कि खुदावंद के साथ वाचा बांधा। तो मेरे अजीजों, मेरे बहन भाइयों, मेरी जिंदगी में आज से 2 साल पहले घटना घटी कि उस टाइम भी मैं बेशक खुदावंद से दूर था, लेकिन मेरी जिंदगी में खुदावंद का खौफ और खुदावंद का डर उस वक्त भी मौजूद था, क्योंकि खुदावंद जिनको चुन लेता है खुदावंद उनको जल्दी से नहीं छोड़ता और खुदावंद आखिरकार उनको अपनी तरफ ले ही लेता है। तो खुदावंद ने मुझे बहुत टाइम फ्री हैंड दिया और मैं उस बुरे वक्त में, बुरे सायों में भी मैं खुदावंद के शुक्रगुजारी करता था, लेकिन खुदावंद की मुकम्मल तौर पे खुदावंद की हुजूरी में और खुदावंद की कबूलियत में मुकम्मल तौर पे नहीं था, लेकिन मुझे खौफ था, मुझे साहस था और उस टाइम भी मैं खुदावंद के नाम से लोगों को खाना खिलाया करता था और खुदावंद के नाम से लोगों की बेलौस फाइनेंशियली हेल्प भी किया करता था जितना कि मेरी कैपेसिटी थी। उस वक्त भी खुदावंद ने मुझे देने वाला बनाया। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ, खुदावंद का शुक्र करता हूँ। और खुदावंद ने मुझे मेरी जिंदगी में जब मुकम्मल तौर पे मेरी जिंदगी को छुटकारा दिया, मेरी जिंदगी में बड़ा काम हुआ
آج سے 2 سال پہلے جو میری زندگی میں گھٹنا گھٹی، مجھے ہارٹ اٹیک ہوا، تو میرے عزیزوں، میرے بہن بھائیوں، یہ زندہ گواہی ہے۔ اور میرے خداوند نے جب میں بائبل پڑھ رہا تھا اور میں نے بریک فاسٹ بھی نہیں کیا تھا، تو یہ مارننگ میں مجھے جو ہے ہارٹ اٹیک ہوا، تو میری چیسٹ جو ہے وہ ایسے جیسے پتھر کی ہو گئی، اور میں ایسے جیسے پوری دنیا کا بوجھ یا کوئی پہاڑ میرے سینے کے اوپر رکھ دیا گیا ہو۔ میرا مجھے اتنی شدت سے میری پین بڑھ گئی کہ میں اپنی پین کو بھی برداشت نہیں کر پا رہا تھا، لیکن اس وقت بھی میں اپنے عزیز دوست، میرا ڈاکٹر ہے، میں اس کے پاس بھاگا، اور اس کے پاس جب میں گیا تو اس نے مجھے ٹریٹمنٹ دی، اس نے مجھے کچھ بھی فرق نہ پڑا، اور مجھے میری پین کنٹینیو ویسی چلتی رہی، اور اس نے مجھے بولا کہ آپ کو بہت ڈینجرلی ہارٹ اٹیک ہوا ہے، آپ فوری جو ہے دل والے ہاسپٹل میں جائیں۔ تو میں ادھر سے پھر بائک پہ بیٹھا، 4 گھنٹے کنٹینیو میرا ہارٹ کی پین چلی، اور میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ میں موت کے دراہے پہ تھا، اور میری زندگی جو موت کے چنگل میں تھی، میرے خداوند یسوع مسیح نے میری زندگی اور موت کے درمیان میں کھڑا ہو کے موت کے منہ پہ تماچا مارا، اور میری زندگی کو رہا کیا، اور میری زندگی مجھے ریوارڈ میں دی۔ اس زندگی کو میں اپنے خداوند یسوع مسیح کی حضوری میں اس زندگی کو اپنے آپ کو میں خداوند یسوع مسیح کو سونپتا ہوں، خداوند یسوع مسیح کو میں اپنی زندگی ارپن کرتا ہوں، میں اپنے آپ کو خداوند یسوع مسیح کی حضوری میں سرنڈر کر دیتا ہوں۔ میرا خداوند میری زندگی کو اپنی مرضی سے چلائے، اور اب یہ زندگی دنیا داری کے کاموں میں نہیں، میرے خداوند یسوع کے کاموں میں لگے گی۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ، گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، مور گاڈ بلیس یو، پریز دی لارڈ۔ تھینک یو ویری مچ، سی یو دس چینل۔ آپ کی بھی اسی طرح گواہی آنی چاہیے، آپ کی زندگی میں بڑا کام ہو، تاکہ آپ کی گواہیاں بننے پائیں، اور آپ اسی طرح گواہی دینا پائیں، اور ہمارے زندہ خداوند کی شان اقدس میں بڑی حمد و ثنائی کرنے پائیں، اور اس کے نام کو جلال دینے پائیں، جو جلالی بادشاہ ہے، جو پوری خلق کا خالق اور مالک ہے، جو پوری خلق کا خالق اور مالک ہے۔ تو میرے عزیزوں، میں آپ سب کا بڑا بھاری ہوں، آپ سب کو تھینکس کرتا ہوں، آپ سب کا شکر کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں، اور اس چینل کو اپنا پیار اور محبت دیتے رہیں، تاکہ یہ چینل اسی طرح آپ کو زندہ پاک کلام سے انٹروڈیوس کراتا رہے، اور زندہ پاک کلام سے آپ کی بھرپور رہنمائی کرتا رہے، اور آپ سب کو بڑی کثرت سے پریس کرتا رہے۔ میں آپ کو پریس کرتا ہوں، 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 اپنا یسوع مسیح کے نام میں۔ میرے عزیزوں، اب ہم خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے پڑھیں گے ایوب نبی کی کتاب، اس کا 5واں باب، اور اس کی پہلی آیت سے یہ حوالہ جات پڑھیں گے۔ ذرا پکار، کیا کوئی ہے جو تجھے جواب دے گا، اور مقدسوں میں سے تو کس کی طرف پھرے گا؟ کیونکہ اڑنا بیوقوف کو مار ڈالتا ہے، اور جلن احمق کی جان لے لیتی ہے۔ میں نے بیوقوف کو جڑ پکڑتے دیکھا ہے، پر نگہبان اس کے مسکن پر لعنت کی۔ اس کے بال بچے سلامتی سے دور ہے، وہ پھاٹک ہی پر کچلے جاتے ہیں، اور کوئی نہیں جو انہیں چھڑائے۔ بھوکا اس کی فصل کو کھاتا ہے، بلکہ اس کے کانٹوں میں سے بھی نکال لیتا ہے، اور پیاسا اس کے مال کو نگل جاتا ہے۔ کیونکہ مصیبت مٹی میں سے نہیں اٹھتی، نہ دکھ زمین میں سے نکلتا ہے، پر جیسے چنگاریاں
اوپر ہی کو اڑتی ہے، ویسے ہی انسان دکھ کے لیے پیدا ہوا ہے، لیکن میں تو خدا ہی کا طالب رہوں گا، وہ اور اپنا معاملہ خدا ہی پر چھوڑوں گا، جو ایسے بڑے بڑے کام جو دریافت نہیں ہو سکتے اور بے شمار عجب کام کرتا ہے، وہی زمین پر مون برساتا اور کھیتوں میں پانی بیچتا ہے، اسی طرح وہ فروتنوں کو اونچی جگہ پر بٹھاتا ہے اور ماتم کرنے والے سلامتی کی سرفرازی پاتے ہیں، وہ یاروں کی تدبیروں کو بطال کر دیتا ہے، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ ان کے مقصد کو پورا نہیں کر سکتے، وہ ہوشیاروں کو انہی ہی کی چالاکیوں میں پھنساتا ہے اور ٹیڑھے لوگوں کی مشاورت جلد جاتی رہتی ہے، انہیں دن دہاڑے اندھیرے سے پالا پڑتا ہے اور وہ دوپہر کے وقت ایسے ٹٹولتے پھرتے ہیں جیسے رات کو، لیکن مفلس کو ان کے منہ کی تلوار اور زبردست کے ہاتھ سے وہ بچا لیتا ہے، سو مسکین کو امید رہتی ہے اور بدکاری اپنا منہ بند کر لیتی ہے، دیکھ وہ آدمی جسے خدا تنبیہ کرتا ہے خوش قسمت ہے، اس لیے قادر مطلق کی طاقت کو حقیر نہ جان، کیونکہ وہی معجزہ کرتا اور پٹی باندھتا ہے، وہی زخمی کرتا ہے اور اسی کے ہاتھ چنگا کرتے ہیں، وہ تجھے مصیبتوں سے چھڑائے گا بلکہ وہ تجھے 6 مصیبتوں سے چھڑائے گا، بلکہ ساتھ میں بھی کوئی آفت تجھے چھونے نہ پائے گی، کال میں وہ تجھے کو موت سے بچائے گا اور لڑائی میں تلوار کی دھار سے تو ذبح کے کوڑ سے محفوظ رکھا جائے گا، اور جب ہلاکت آئے گی تو تجھے ڈر نہیں لگے گا، تو ہلاکت اور خشک سالی پر ہنسے گا اور زمین کے درندوں سے تجھے کچھ خوف نہ ہوگا، میدان کے پتھروں کے ساتھ تیرا ایکا ہوگا اور جنگلی درندے تجھ سے ملے رہیں گے، اور تو جائے گا تیرا ڈیرا محفوظ ہے اور تو اپنے مسکن میں جائے گا اور کوئی چیز غائب نہ پائے گا، مجھے یہ بھی معلوم ہوگا کہ تیری نسل بڑی اور تیری اولاد زمین کی گھاس کی مانند برآمد ہوگی، تو پوری عمر میں اپنی قبر میں جائے گا، جیسے اناج کے پولے اپنے وقت پر جمع کیے جاتے ہیں، دیکھ ہم نے اس کی تحقیق کی اور یہ بات یوں ہی ہے۔
ऐसे सुन ले और अपने फायदा के लिए इसे याद रख। हालेलुया, हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के पढ़े जाने पर और सुने जाने पर बाइस से बरकत हो। खुदावंद के पाक कलाम की रफाकत और शराकत अब से लेके अब तक हम सबके साथ हो, और तमाम खादमीन, तमाम रासबाजों और नेक लोगों के साथ, और बिलखुसूस तमाम कलीसिया के साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में खुदावंद के पाक कलाम की रफाकत और पाक रूह की शराकत अब से लेके अब तक हम सबके साथ और तमाम कलीसिया के साथ हो। खुदावंद यीशु मसीह के समर्थित नाम में। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद में आप सबको बड़ी बरकत हो। इसी तरह खुदावंद में फलो फूलो बढ़ो, और खुदावंद में खुशोखुर्मी और शादमानी आपके घरों में आपके जिंदगी में बढ़ने पाए। खुदावंद यीशु मसीह के समर्थित नाम में मैं आपको प्रेस करता हूँ, प्रेस करता हूँ, प्रेस करता हूँ, प्रेस करता हूँ। आपके घरों में अगर कोई बीमार है, कोई लाचार, कोई बेबस है, तो आज वो चंगाई पाए। आज इस मर्दी प्रार्थना के द्वारा आज स्मृति प्रार्थना के द्वारा आज आपके घर में बड़ा छुटकारा होने पाए। आज आपके घर में बड़ा चमत्कार होने पाए। आज आपके घर में बड़ा मौजा होने पाए। कदम यीशु मसीह के जलाली नाम में मैं आपको ब्लेस करता हूँ, ब्लेस करता हूँ, ब्लेस करता हूँ। मैं आपकी तमाम बीमारियों को मैं पाक रूह में मैं आपकी तमाम बीमारियों को पाक रूह में मैं जलाता हूँ, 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 मैं जलाता हूँ। आपकी तमाम बीमारी को जला के भस्म कर देता हूँ, मैं जला के भस्म कर देता हूँ, जला के भस्म कर देता हूँ, जला के भस्म कर देता हूँ। और खुदावंद यीशु मसीह के नाम में खुदावंद यीशु मसीह का समर्थित लहू मैं आपके घरानों में और आपकी जिंदगियों पर और आपकी बॉडी के ऊपर खुदावंद यीशु मसीह का लहू देता हूँ, ताकि आपकी जिंदगियां जो है चंगाई पाए। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में मैं आपके तमाम बंदरों को, आपकी तमाम मुश्किलात को मैं खत्म करता हूँ। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में मैं आपको खुदावंद यीशु मसीह के समर्थित नाम में मैं आपको बड़ी कसरियत से बड़ी ब्लेसिंग से ब्लेस करता हूँ। आज आपकी जिंदगी में बड़े छुटकारे होने पाए, आज बड़ी रिहाई होने पाए, आज बड़ी चंगाई होने पाए, आज बड़ी शिफा होने पाए। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में मैं आपको ब्लेस करता हूँ, ब्लेस करता हूँ, ब्लेस करता हूँ। आप हील हो जाए, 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 हील हो जाए। खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में मैं आपको ब्लेस करता हूँ। Thank you very much. See you this channel, like this channel, share this channel, subscribe this channel, love this channel. Thank you very much. God bless you. More God bless you. More God bless you. Praise the Lord.